लबनान पर इसराइली जारहियत जारी, अमरीकी सदर नेतन्याहू पर सख्त बरहम। सदर ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को पागल और नाशुक्रा करार दे दिया। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक ट्रंप की नेतन्याहू से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई। अमरीकी सदर इंतहाई बदजुबानी से पेश आए। ट्रंप तैश में आकर नेतन्याहू पर चिल्लाने लगे, क्या तुम अहमकाना काम कर रहे हो? ट्रंप ने कहा कि बैरूत पर हमले किए तो इसराइल दुनिया में मजीद तन्हा हो जाएगा। मैं ना होता तो तुम जेल में होते। मैं तुम्हारी चमड़ी बचा रहा हूँ। हर शख्स तुमसे और इसराइल से नफरत करता है। जवाब में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ओके ओके कहता रहा। सदर ट्रंप का चीखना चिल्लाना बेकार। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने लबनान में हमले जारी रखने का ऐलान कर दिया। नेतन्याहू ने लबनान के इलाके ज़ाहिया पर हमलों का हुक्म दे दिया। कहा इसराइली फौज जनूबी लबनान में मंसूबे के मुताबिक अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेगी। अगर हिजबुल्लाह ने हमले बंद न किए तो इसराइल बैरूत में दहशतगर्द अहदाफ को निशाना बनाएगा। हमारा मौक़िफ़ तब्दील नहीं हुआ। जनूबी लबनान में तयशुदा मंसूबे के मुताबिक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। बैरूत पर हमला हुआ तो शिमाली इसराइल को निशाना बनाया जाएगा। ईरान के खातिमुल अंबिया मरकजी हेडक्वार्टर के कमांडर ने इसराइल को खबरदार कर दिया। शिमाली इसराइल के रिहायशियों को इलाका खाली करने की वार्निंग भी दे दी। ईरानी कमांडर ने कहा कि अगर इन धमकियों पर अमल किया तो मकबूजा इलाकों के शिमाली हिस्सों को नुकसान पहुँचाया जाएगा। सैलानी फौजी बस्तियों के रिहायशी किसी भी मुमकिन नुकसान से बचने के लिए इलाके खाली कर दें। खित्ते में कशीदगी बढ़ाने की जिम्मेदारी इसराइल पर आयद होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का नेतन्याहू और हिजबुल्लाह से राब्ता। लबनान में जंगबंदी पर इत्तफाक का दावा। सदर ट्रंप का कहना है कि बैरूत की जानिब से कोई फौज नहीं भेजी जाएगी और जो फौजी दस्ते रवाना हो चुके हैं उन्हें वापस मोड़ दिया गया है। इसराइल हिजबुल्लाह पर हमला नहीं करेगा। हिजबुल्लाह ने अमेरिका की पेश करदा तजवीज़ से इत्तफाक कर लिया। लबनान इस्लाती दफ्तर के मुताबिक इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान बाहमी तौर पर हमले रोक दिए जाएंगे। सदर ट्रंप ने कहा कि बैरूत की जानिब कोई फौज नहीं भेजी जाएगी। तेहरान मुआहदा करना चाहता है। लगता है आइंदा हफ्ते मुआहदा हो जाएगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मुआहदे के तहत जंगबंदी में तोसी की जाएगी। आबना हरमज को दोबारा आमदोरफ्त के लिए खोल दिया जाएगा। ईरान ने अमेरिका को जंगबंदी पैगामात का तबादला रोकने से मुत्तला नहीं किया। पैगामात में ताअतुल का मतलब ये नहीं कि अमेरिका फिर ईरान पर बम गिराना शुरू कर देगा। जंगबंदी पैगामात का तबादला रोकने के ईरानी फैसले से कोई मसला नहीं होगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से टेलीफोनिक गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं का खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का लबनान में इसराइल की जानिब से जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों पर शदीद तशवीश का इज़हार। अब्बास अराग़ची ने पाकिस्तान से कशीदगी में कमी के लिए कोशिशें जारी रखने की दरख्वास्त कर दी। दोनों रहनुमाओं के राब्ते में रहने पर इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान ने लबनान पर इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत कर दी। पाकिस्तान ने हमले आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिए। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल से खिताब में कहा कि पायदार अमन सिर्फ बातचीत से ही मुमकिन है। पाकिस्तान लबनान की हुकूमत और अवाम से यकजहती का इजहार करता है। पाकिस्तान तनाव में कमी के लिए सिफारती कोशिशें जारी रखेगा। इसराइल के हमले खित्ते में अमन की कोशिशों को मुतासिर कर रहे हैं। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान को दिफा का मुकम्मल हक हासिल है। काजा कलास ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान ने ईरान अमरीका तनाज़े में सालसी के दौरान अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान एक इलाकाई क़ुव्वत है। पाकिस्तान और EU के माबैन अच्छे ताल्लुकात हैं।
یورپ اور پاکستان کے درمیان باہمی رابطے کو فروغ ملا. طلبہ پاکستان سے اسکالرشپ پر یورپی یونین آتے ہیں. پاکستان اور یورپ میں تجارت کے وسیع مواقع موجود ہیں. We reviewed the progress on cooperation under the various sectors of the Pakistan-EU Strategic Engagement Plan 2019, including trade, investment and development, human rights and rule of law, migration and mobility, and finally, security and counter-terrorism. یورپی یونین کی اعلیٰ نمائندہ کاجا کلاس کا دورہ پاکستان. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کاجا کلاس کا استقبال کیا. مشترکہ پریس کانفرنس میں اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ ایران امریکہ تنازع میں یورپی یونین نے پاکستان کے ثالثی کے کردار کو سراہا. یورپی یونین نے امن سفارتکاری کی ہمیشہ حمایت کی. مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. کاجا کلاس کا دورہ پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان تعلقات کے فروغ کا عکاس ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے یورپی یونین کے اعلیٰ نمائندہ کاجا کلاس کی ملاقات. دو طرفہ تعاون کے فروغ پر اتفاق. علاقائی اور عالمی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. خلیجی خطے میں امن کی کوششوں پر گفتگو. وزیر اعظم نے خطے میں پائیدار امن کے لیے عالمی برادری اور یورپی یونین کے کردار پر زور دیا. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ GSP+ اسکیم پاکستان اور یورپی یونین کے تجارتی تعلقات میں کلیدی اہمیت رکھتی ہے. کاجا کلاس نے علاقائی امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا. شوق ایک بار پھر پورا کر کے دیکھ لو. خواجہ آصف کا بھارتی آرمی چیف کو دو ٹوک جواب. وزیر دفاع خواجہ آصف کا بھارتی آرمی چیف کے بیان پر رد عمل. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ بھارت کے ساتھ جو پچھلی بار ہوا شاید ان کی تسلی نہیں ہوئی. بھارت نے پچھلی بار غلطی کر کے اپنی مانگ کا سندور اجاڑ لیا تھا. وہ آج تک حالیہ جنگ میں ناکامی کی ذلت اٹھا رہے ہیں. ان کے ساتھ جو پچھلی بار ہوا شاید ان کی تسلی نہیں ہوئی. کرنا ہے کہ آپ نے عمران بھائی کو جتوانا ہے. فارم 45 کا بندوبست آپ نے کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی فارم 47 کا بندوبست میں کر لوں. مجھے غیر مناسب طریقے سے حکومت کسی صوبائی حکومت ہو یا کوئی وفاقی حکومت ہو, ہم نے صرف اور صرف فری اینڈ فیئر الیکشن کا مطالبہ کیا. کبھی نہیں کہا کہ میرے لیے فارم 47 کا بندوبست کریں. بلاول بھٹو کا شگر میں جلسے سے خطاب. کبھی نہیں کہا کہ ہمیں سلیکٹ کریں. یقین ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ الیکشن میں ناانصافی نہیں ہوگی. 3 نسلوں سے گلگت کے لوگ پیپلز پارٹی کا ساتھ دیتے آ رہے ہیں جو ہمیں مٹانا چاہتے تھے. یہاں کے عوام کی وجہ سے تمام سازشیں ناکام ہوئیں. گلگت کے عوام کے لیے گندم پر سبسڈی دی. پیپلز پارٹی نے عملی اقدامات کر کے عوام کے دل جیت لیے. نواز شریف کو گلگت بلتستان دورے کی اجازت مل گئی. NOC جاری. چیف الیکشن کمیشن گلگت بلتستان نے نواز شریف کے دورے کی منظوری دے دی. نواز شریف کا دورہ انتخابی ضابطہ اخلاق کی پابندی سے مشروط قرار دیا گیا ہے. الیکشن قوانین کی خلاف ورزی پر قانونی کارروائی کی تنبیہ کی گئی ہے. مسلم لیگ نون کی درخواست پر نواز شریف کے دورے کا باقاعدہ اجازت نامہ جاری کیا گیا. نواز شریف انتخابی مہم کے سلسلے میں گلگت بلتستان کا دورہ کریں گے. آپ کو یہ کہنے کے لیے آیا ہوں کہ اگر آپ میرے کہنے پر نہیں, اپنے دل کے فیصلے پر سوچ سمجھ کے دلیل کی بنیاد پر, کارکردگی کی بنیاد پر پرکھیں ہر امیدوار کو. اگر ہمارے ادوار دور کی کارکردگی بہتر ہے پھر ہمارے امیدواروں کا ساتھ دیں. صرف حلقہ نمبر 2 میں نہیں, پورے گلگت بلتستان میں. 5 سال میں مسائل حل کرنے کا وعدہ کرنے والا جھوٹا ہے. نون لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق کا سکردو حلقہ نمبر 2 میں انتخابی جلسے سے خطاب. کہا کہ ہماری حکومتوں کو ہٹایا نہ جاتا تو ملک کی ترقی کی رفتار مزید تیز ہوتی. نواز شریف نے جدید انفراسٹرکچر کی بنیاد رکھی. سوچ سمجھ کر کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ دیا.
گلگت کے عوام نے خطے کی آزادی اور پاکستان کے ساتھ الحاق میں تاریخی کردار ادا کیا. توجہ دی جائے تو گلگت بلتستان سوئٹزرلینڈ بن چکا ہے. اور آج سے پنجاب کی بیشتر اضلاع میں آندھی اور بارش کا امکان. محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہوگا. پنجاب میں چند مقامات پر مستدھر بارش اور یالہ باری ہو سکتی ہے. خیبر پختونخوا میں شدید گرمی سے گلیشیئر پھٹنے اور سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے. PDMA نے چترال، دیر، سوات، کوہستان اور ماسہرہ کے لیے الرٹ جاری کر دی.